बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे बेटे की 4 बीवियाँ थीं। मैं बहुत परेशान थी क्योंकि हर बीवी जब भी बेटे के कमरे में जाती तो कुछ ही देर बाद बहुत बुरी हालत में और अजीब हालत में होती और तलाक लेने की ज़िद करती। मैं ये राज जानना चाहती थी। यूँ मैंने अपने बेटे की 5वीं शादी भी करवा दी तो उसकी जगह खुद घूंघट ओढ़ के बैठ गई। मगर उस वक्त जान निकल गई जब मेरे बेटे ने, क्योंकि मैं अपने बड़े बेटे का वलीमा एक बहुत अच्छे मैरिज हाल में किया था। सारे इंतज़ाम खुश उसलूबी से तय पा गए थे, तकरीब भी ख़त्म हो चुकी थी और मैं भी थक चुकी थी, इसलिए बहू और बेटे से पहले घर आ गई। मैं लॉन्च में बैठी हुई थी। मैं मुलाजमा से कहा कि मेरे लिए चाय बना दो। चाय बनाने चली गई तो मैं वहीं सोफे पे बैठ गई। आधे घंटे तक मेरा बेटा और बहू वापस आ गए। मेरी बहू मेरे ही पास आकर बैठ गई। मैं बोली, बेटी आज तुम बहुत हसीन लग रही थी। सब मेरी पसंद की दाद दे रहे थे। वो मुस्कुराने लगी। तभी मेरा बेटा आया और कहने लगा, आयशा रात हो गई है, आओ कमरे में। वो बोली, जी अभी आती हूँ। इतना कह के वो सोफे से उठ ही रही थी कि उसने दोनों हाथों से अपना सर थाम लिया। मैं जल्दी से खड़ी होगी। आयशा क्या हुआ, क्या बात है, तुम ठीक तो हो ना? अली भी अपनी बीवी की जानब बढ़ा मगर मैं फिर देखते देखते वो ज़मीन पर गिर गई। वो बेहोश हो चुकी थी। मैं जल्दी से आयशा पे पानी के छींटे डालने लगी। थोड़ी देर बाद वो उसे होश आ गया मगर बहुत घबराई हुई थी। इसने मेरा हाथ थाम लिया। बोली, अम्मी आज रात मैं आपके कमरे में सोना चाहती हूँ। मैं तो अपनी बहू की फरमाइश ही सुनकर हैरान रह गई। मैं बोली, नहीं बेटी तुम अपने कमरे में जाओ। रोने लगी और बोली, अम्मी अगर रात को मेरी तबीयत ख़राब होगी तो मैं क्या करूँगी? प्लीज़ आप मुझे अपनी बेटी समझकर अपने कमरे में रहने की इजाज़त दे देना। मैं बड़ी अजीब सी सूरत हाल में गुजर रही थी। मेरे बेटे का चेहरा ही उतर गया था, फैसला नहीं कर पा रही थी। तब आयशा फिर से बोली, अम्मी प्लीज़ खुदा का वास्ता, बस एक ही रात की तो बात है। मैं बोली, ठीक है चलो तुम मेरे साथ रुक जाओ। मैंने अली की जानब देखा और बोली, बेटा मैं तुम्हारी बीवी को अपने कमरे में लेके जा रही हूँ। मेरी बात सुनकर अली का चेहरा ही उतर गया। उसने मेरी बात का जवाब नहीं दिया और कमरे में चला गया। मैं अफसरदा थी क्योंकि मेरे बेटा जिन नाराज़ हो गया था, मगर मैं अपनी बहू की दरख्वास्त नज़रअंदाज भी नहीं कर सकती थी। मुझे इल्म है कि रिश्ते निभाने के लिए इन छोटी छोटी बातों का बहुत ख्याल रखना पड़ता है। बहू मेरे कमरे में आकर बहुत गहरी नींद सो गई। मैं भी बड़े दिनों से थकी हुई थी, इसलिए पुरसकून से होकर सुबह उठी तो मेरी बहू मेरे कमरे में नहीं थी। मुझे ये सोच सोच कर फिक्र होने लगी कहीं मेरे बेटे और बहू में कोई अनबनी ना हो जाए। मैंने सोच लिया कि चलो अगर ऐसी कोई बात होगी भी तो मैं अपने बेटे को समझा दूंगी। यही बातें सोचती हुई मैं कमरे से बाहर आई। ये देखकर मुझे बहुत खुशी हुई थी कि मेरी बहू किचन में खड़ी थी और हाथों से अली के लिए नाश्ता बना रही थी। अली भी इसके पास ही बैठा बातें कर रहा था। ये मंजर देखकर मैं वापस अपने कमरे में आ गई। थोड़ी देर बाद मेरी बहू मेरे लिए कमरे में नाश्ता ले आई। मैं बोली, बहू तुम्हारी शादी को दिन ही कितने हुए हैं जो तुम यूं किचन में घुस गई? वो मुस्कुरा कर बोली, अम्मी ये अब मेरा घर ही तो है ना, अपने घर के काम काज करने में क्या हर्ज है? मेरी बहू बहुत अच्छी साबित हुई थी। मेरा बेटा सोकर उठा तो उसे भी आयशा ने ही नाश्ता बना के दिया। सारा दिन यूं ही गुजर गया। शाम के वक्त आयशा मेरे पास आकर बैठ के बोली, अम्मी मुझे चक्कर आ रहे हैं। मैं बोली, क्या बात है, ब्लड प्रेशर का मसला तो नहीं है? उसने नफ़े में सर हिला दे करने लगी, बस ना जाने इस वक्त बोझल सी तबीयत हो रही है। शादी से पहले तो ये लगता था कि शायद दूसरे घर रुखसत हो जाने का खौफ है, इसलिए तबीयत ख़राब हो गई है, मगर अब तो ऐसा कोई मसला भी नहीं। मैं घर आ गई हूँ। मेरा शोहर भी बहुत अच्छा है और आप भी बहुत अच्छी हैं। मैं कोई बात नहीं बेटा, अगर तुम कहो तो मैं डॉक्टर के पास ले चलती हूँ। उसने नफ़ी में सर हिला दिया। फिर हमने सब ने मिलकर खाना खाया। मुलाजमा बर्तन समेट गई। मेरी बहू बोली, अम्मी मैं भी अपने कमरे में जा रही हूँ। मैं बोली, हाँ बेटा यही दिन है, अपने शोहर को ज़्यादा से ज़्यादा वक्त दो। इन दिनों में अगर दिल में मोहब्बत पैदा हो जाए तो उम्र भर रहती है। आयशा कहने लगी, अम्मी अली मुझे बहुत अच्छे लगते हैं। मैं मुस्कुराई और अपने कमरे में चली गई। जैसे ही दरवाजे के पास पहुंची तो चकरा के नीचे गिर पड़ी। मेरे छोटे बेटे असद की नज़र जैसे ही भाभी पर पड़ी वो चला उठा, अम्मी अम्मी ये देखे भाभी बेहोश हो गई है। मैं भाग कर आई। अली भी वहीं आ गया था। असद ने जल्दी से पानी का गिलास लाकर ये थमाया। मैंने पानी के छींटे डाले तो आयशा उठकर बैठ गई। मैं अली से बोली कि अभी अभी अपनी बीवी को हॉस्पिटल लेकर जाओ, लगता है शादी की थकावट बहुत होगी बच्ची को, जब तक दवाई नहीं लेगी ठीक नहीं होगी। मेरी बात सुनकर अली बेजार सा हो गया। बोला, उठो आयशा डॉक्टर के पास चलें। किस्मत अपनी अपनी, लोग तो शादी के बाद अपनी बीवियों के साथ घूमते फिरते हैं, जबकि मुझे तो हॉस्पिटल के चक्कर लगाने पड़े। फिर वो मेरी जानब मुतवज्जा हुआ और बोला, अम्मी अपने लड़की बहने से पहले किसी किस्म की छानबीन नहीं की क्या? मेरे लिए पूरी दुनिया में आपको यही मरीज़ा मिली थी? अली की बात सुनकर आयशा फूट फूट कर रोने लगी। बोली, अम्मी मैं मरीज़ा नहीं हूँ, मुझे इल्म नहीं है कि मुझे क्या हो गया। मैं पहले तो ऐसी नहीं थी, मैं बहुत परेशान हो चुकी थी, अब क्या करूं और क्या ना करूं। खैर तब आयशा बोली, अम्मी मैं आपके कमरे में सोना चाहती हूँ, आपको कोई एतराज़ तो नहीं? इससे पहले कि मैं कुछ बोलती अली गुस्से से बोला, हाँ हाँ तुम अम्मी के कमरे में जाओ के सो, बल्कि आज के बाद अम्मी के कमरे में ही सोना, मेरे कमरे में आने की ज़रूरत नहीं। मैं इन ड्रामों को बहुत अच्छे तरीके से समझता। इतना कह के अली गुस्से से तन फन करता हुआ अपने कमरे में चला गया। आयशा डरी सहमी मेरे गले लग चुकी थी। मुझे समझ नहीं आ रही थी कि अब क्या करूँ। आयशा एक रात मज़ीद मेरे कमरे में आकर सो गई, जबकि परेशानी से मुझे रात भर नींद नहीं आई थी।
हाय कि बसने से पहले ही मेरे बेटे का घर उजड़ने वाला था। सुबह फिर से आयशा बड़ी जल्दी से कमरे से निकल गई, मगर जब मैं बाहर गई तो वो लाउंज में बैठी रो रही थी। मैंने वजह पूछी तो कहने लगी, अम्मी मैं अली के लिए नाश्ता बनाने गई थी, मगर वो बोले कि वो मुझ जैसी औरत के हाथ से कुछ भी नहीं खाना पीना पसंद करेंगे। इन्होंने तो मुझे यहाँ तक कह दिया कि न जाने तुम में कौन सी बीमारी है जो बार बार बेहोश हो जाती है। मैं बोली, आज मैं तुम्हें डॉक्टर के पास लेके जाऊंगी। वो भी राज़ी होगी। बहरहाल वक्त में आयशा को चेकअप करवाने के लिए ले गई। डॉक्टर ने बड़ी तफसील से इसका मुआयना किया, फिर कहने लगी, आयशा बिल्कुल ठीक ठाक है, इनमें किसी किस्म का कोई मसला नहीं। मैं बोली, डॉक्टर साहबा मेरी बहू हर शाम को बेहोश हो जाती है। डॉक्टर ने आयशा को बड़े गौर से देखा, फिर बोली, अच्छा तो फिर आप ऐसा करें कि अपनी बहू से मालूम करें कि इन्हें आपके बेटे से किसी किस्म का कोई मसला तो नहीं है। अमूमन लड़कियों को किसी चीज़ से डर कर बेहोश होने का नाटक किया करती हैं। डॉक्टर मेरी दोस्त थी, इसलिए उसने सारी बात साफ़ सुथरी अल्फाज में आयशा के सामने मुझे समझा दी। मैंने वापसी के दौरान इनसे कहा कि मुझे बताए, तुम ये बेहोश होने का नाटक क्यों करती हो। आयशा बोली, अम्मी मैं क्यों नाटक करूँगी, मुझे तो अली बहुत अच्छे लगते हैं, मैं तो उनके साथ वक्त गुजारना चाहती हूँ। मैं ड्राइवर की मौजूदगी में चुप कर गई थी, सोचा कि घर जाकर तफसीलन गुफ्तगू करूँगी। घर पहुँचते तो अली बोला, अम्मी मैं कल से ऑफिस ज्वाइन करना चाहता हूँ। मैं बोली, बेटा अभी तो तुम दोनों मियाँ बीवी ने हनीमून पर भी नहीं गए। अली बदमज़ा होकर बोला, अम्मी मैं इस जैसी मुरीज़ा बीवी को हनीमून पर नहीं लेके जा सकता। मैंने क्या कसूर किया है कि मैं वहाँ जाकर हॉस्पिटलों के धक्के खाता फिरूँ। वो बोली, नहीं बेटा ऐसी कोई बात नहीं है, भाई ये बीमार नहीं है, डॉक्टर ने इसका मुआयना किया है, शायद बीपी की वजह से बेहोश हो जाती है। अब तुम दोनों मियाँ बीवी अपने कमरे में जाकर थोड़ा सा वक्त गुजारो। आयशा ने अली का हाथ पकड़ा और बोली, आ जाएँ अली, मैंने आपसे बहुत सारी बातें करनी है। अली भी उठकर इसके साथ कमरे में चला गया। मैं दिल ही दिल में खुश हो रही थी कि शुक्र है अब मेरी बहू बेहोश नहीं हुई। शाम के वक्त दोनों मियाँ बीवी कमरे से बाहर आए तो अली ने मुझे बताया कि वो आयशा को लेकर खाने पर जा रहा है। मैं राज़ी हो गई, वो दोनों घर से चले गए। इतने दिनों में मुझे आज ज़रा सुकून मिला था। चलो इन दोनों बच्चों की टेंशन ख़त्म हुई। रात के वो दोनों वापस आए। आयशा भी बहुत खुश थी। उसने मुझे अपनी शॉपिंग दिखाई थी। मैंने एक सुर्ख रंग का जोड़ा देखा, बोली, सुबह तुम ये सूट पहनना। इसने भी हामी भर ली। हम दोनों सास लोग बहुत खुश थे, मगर फिर वही हुआ जिसके मतलब सोचा भी नहीं था। आ जाओ आयशा कमरे में, अम्मी थकी होंगी, इन्हें आराम करने दो। आयशा भी आराम से उठी और जैसे ही कमरे में जाने लगी वो तो फिर से बेहोश होकर चुकी थी। आज तो मुझे भी खौफ आने लगा था कि न जाने अली का रद्द-ए-अमल क्या होगा। मैंने पानी वगैरह आयशा पर डाला तो उठकर बैठ के और फिर ज़िद करने लगी कि वो मेरे कमरे में सोना चाहती है। अब अली ने खड़े खड़े आयशा को तलाक दे दी। अली तलाक देकर अपने कमरे में चला गया, जबकि मैं और आयशा हक्का बक्का बैठी रह गई। और फिर वो सख्ते की कैफियत से निकली तो फूट फूट कर रोने लगी। तब मैं बोली, आयशा तुमने अपने साथ इतना बड़ा जुल्म क्यों किया। तुम क्यों अली के कमरे में नहीं जाया करती थी। तुम्हें शादी से पहले इल्म नहीं था कि शोहर के कुछ हकूक़ होते हैं। बीवी पर ना ही मेरे किसी की भी बात का जवाब दिया, बस ज़ार उकता रोई जा रही थी। रात यूं ही गुजर गई और फिर सुबह के वक्त आयशा अपने घर चली गई। मैंने अली को आड़े हाथों लिया और बोली, तुम मुझे ये बताओ कि तुम्हारी बीवी क्यों तुम्हारे कमरे में नहीं सोती। तुमने इसे ऐसी कोई बात कही थी। अली बोला, अम्मी आप अपना कसूर मुझ पे मत डालें, आपने मेरे लिए बीवी ही अच्छी नहीं ढूंढी। मैं अब दूसरी शादी अपनी मर्ज़ी से और अपनी पसंद की करूँगा, और आपको मेरे मामलात में दखलंदाजी करने की इजाज़त नहीं है। मैं अली की बात सुनकर चुप ही रह गई। अब मुझे मामला कुछ समझ में आने लगा था। दरअसल मैंने जब आयशा का रिश्ता अली के लिए मांगा तब इसे इजाज़त नहीं ली थी। मैं एक दिन लड़की देखने गई तो उसी दिन मैंने अंगूठी पहना आई थी, मगर घर आकर जब अली को बताया तो हक्का बक्का रह गया। तब उसने नाराज़गी का इजहार किया, कहने लगा, अम्मी आपने मेरी ज़िंदगी इतना बड़ा फ़ैसला कर दिया और मुझे पूछे बगैर कैसे कर दिया। मैं कोई दूध पीता बच्चा तो नहीं था ना, जो आपने मेरी राय को इस कदर गैर अहम समझा। मैंने अली से माजरत कर ली, मगर फिर वो शादी के लिए राज़ी हो गया। अब जब मैं आज सोचने बैठी हूँ तो मुझे ऐसा लगा कि शायद अली को किसी और लड़की को पसंद करता होगा। उसने अपनी मर्ज़ी से दूसरी शादी करने के लिए ढोंग रचाया होगा। ना जाने वो अपनी बीवी से ऐसा क्या कहता था कि वो कमरे में जाने से पहले ही बेहोश हो जाती और फिर शादी के महज एक हफ्ते के अंदर अंदर आयशा को तलाक भी दे दी थी। आयशा तो बहुत अच्छी लड़की थी। वो अक्सर मुझे कहा करती थी कि मुझे अली से मोहब्बत हो गई है। शायद कसूर अली का ही था। ये बात सोचकर मेरा दिमाग फटने वाला था। काश मैंने इतनी जल्दबाजी ना दिखाई होती, आयशा को अंगूठी पहना कर ना आई होती, तो इस बेचारी की ज़िंदगी तबाह होने से बच जाती। मैंने सोच लिया था कि अब मैं अली की शादी के फैसले में कुछ नहीं बोलूँगी। अली ने अपने लिए लड़की ढूंढने में जो फुर्ती दिखाई वो इसे कबल किसी काम में नहीं दिखाई थी। उसने मुझे बताया कि मैं फ़लाँ लड़की से शादी करना चाहता हूँ, आप मेरा रिश्ता मांग लें। मैंने अली की बात मान ली और इसकी बताई हुई लड़के का रिश्ता मांग लिया।
انم کے والدین نے مجھے اسے اتنا بھی نہیں پوچھا کہ آخر علی کی پہلی طلاق کس وجہ سے ہوئی ہے۔ شاید لڑکا لڑکی آپس میں سارے معاملات طے کر بیٹھے تھے۔ علی نے مجھ سے کہا کہ وہ یہ شادی سادگی سے کرنا چاہتا ہے۔ میں نے اس کی یہ بات بھی مان لی اور یوں ایک دن انم میری بہو بن کر گھر آ گئی تھی۔ انم بھی بہت خوبصورت تھی۔ میں نے سوچا کہ اس کو دل سے بہت تسلیم کروں گی کیونکہ وہ میرے بیٹے کی پسند جو تھی۔ علی کے چند دوست آئے تھے، انہیں کھانا کھلایا گیا تو وہ رخصت ہو گئے۔ میں انم کو لے کر کمرے میں چھوڑ کر خود باہر آ گئی۔ علی بھی بہت خوش تھا۔ وہ اپنے کمرے میں جانے لگا تو میں بولی بیٹا اپنی بیوی کا بہت خیال رکھنا، اس کو بہت مان دینا۔ شادی کے پہلے چند دن اگر شوہر اور بیوی کی بات مان لے تو بیوی عمر بھر کے لیے شوہر کی محکوم ہو جاتی ہے۔ علی مسکرا کر بولا میاں فکر نہ کر، انشاءاللہ سب ٹھیک ہو جائے گا۔ علی بھی اپنے کمرے میں چلا گیا۔ ہاسو اندھیرا پھیل گیا تو میں بھی اٹھ کر اپنے کمرے میں جانے لگی۔ تبھی علی کے کمرے کا دروازہ کھلا تو وہ بھاگتا ہوا میرے پاس آیا اور بولا امی انم بے ہوش ہو گئی ہے، میرے ساتھ چلیں۔ اس خبر نے مجھے اندر تک لرزا کے رکھ دیا۔ میں جلدی سے علی کے ساتھ کمرے میں گئی اور واقعی انم بے سدھ بیڈ پر پڑی ہوئی تھی۔ میں نے اس کے منہ پر پانی کے چھینٹے مارے تو وہ ہڑبڑا کے اٹھی۔ انم مجھے دیکھتی ہی رونے لگے، بولی انٹی انٹی خدا کے واسطے مجھے اپنے کمرے میں لے چلے۔ میں نے علی کی جانب دیکھا تو وہ انم کے لیے بہت متفکر سا تھا۔ مجھ سے بولا امی لے جائیں اس کو اپنے ساتھ۔ میں انم کو اپنے کمرے میں لے آئی تھی۔ میں بولی بیٹا کیا بات ہے، تم بے ہوش کیوں ہو گئی تھی، پریشان ہو؟ اس نے نہیں میں سر ہلا دیا اور بولی انٹی میں تو علی کو پچھلے 5 سال سے جانتی ہوں، ہم دونوں ایک دوسرے کو بہت اچھے سے پسند کرتے ہیں، پریشانی کا تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا۔ میں نے تو اس دن کے ہزاروں خواب دیکھ رکھے تھے، مجھے نہیں پتا کہ میں بے ہوش کیسے ہوگی۔ میں بولی بیٹی یہ کیسے ہو سکتا کہ تمہیں پتہ ہی نہ چلا ہو، لیکن وہ چپ کر گئی۔ تو میں نے اسے ایک اور سوال پوچھا۔ میں بولی انم تم نے میرے کمرے میں آنے کی ضد کیوں کی؟ انم خالی سی نگاہوں سے مجھے دیکھتی رہ گئی۔ میں نے سوچا کہ بہو آج ہی گھر آئی ہے اور اس سے زیادہ سوالات جواب نہیں پوچھیں گے، یہ نہ ہو میری باتوں سے ناراضی ہو جائے۔ میں انم سے بولی تم سو جاؤ۔ اب وہ آرام سے بستر پر بیٹھ گئی اور میں سوچنے لگی کہ اگر پہلی بیوی کے بے ہوش ہونے میں علی کا قصور تھا تو پھر انم کیسے بے ہوش ہو گئی۔ میں اس چیز کے متعلق جتنا سوچ رہی تھی معاملہ اتنا ہی الجھا جا رہا تھا۔ میں نے سر جھٹک دیا اور آرام کرنے کی غرض سے لیٹ گئی تھی۔ مجھے لگا کہ علی انم سے بھی ناراض ہوگا، مگر ایسا کچھ نہیں تھا۔ علی اگلے ہی دن بڑی محبت سے اپنی بیوی کے ساتھ باتیں کر رہا تھا۔ رات ہوئی تو انم پھر سے بے ہوش ہوگی اور جب ہوش میں آئی تو بولی انٹی میں آپ کے کمرے میں سونا چاہتی ہوں۔ میں نے علی کے چہرے پر بے بسی سے دیکھا۔ وہ بولا انم ہمارے کمرے میں کیا خرابی ہے، تم وہاں کیوں نہیں سونا چاہتی؟ علی کی بات کا کوئی جواب انم نے نہیں دیا اور وہ چپ بس دیکھے جا رہی تھی اور خود سے اٹھ کر میرے کمرے میں چلی گئی۔ میں بولی علی یہ سب کیا ہے؟ اس کے چہرے پر بڑی پریشانی نظر آ رہی تھی۔ کہنے لگا امی میری سمجھ میں تو کچھ نہیں خدا آ رہا، نہ جانے یہ سب کیا ہو رہا ہے۔ میں نے اسے دلاسا دیا اور بولی فکر نہیں کرو، سب ٹھیک ہو جائے گا انشاءاللہ۔ علی بولا امی آپ میرے لیے دعا کریں نا۔ میں نے اسباب میں سر ہلا دیا تو وہ بولا امی کہیں یہ سب عائشہ کی بد دعا کی وجہ سے تو نہیں ہو رہا؟ میں بولی نہیں بیٹے تم فکر نہیں کرو، سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ مگر کچھ بھی ٹھیک نہیں ہو پایا تھا۔ میں اپنی آنکھوں کے سامنے اپنے بیٹے کو عزیز سے گزرتا ہوا دیکھ رہی تھی۔ 1 مہینہ ایسے ہی گزرا تھا، ہر شب میری بہو میرے کمرے میں آ کر سو جایا کرتی، میں بہت کوشش کرتی مگر اس نے ایک بھی دن میری بات کا جواب نہیں دیا۔ ایسا لگتا تھا جیسے اس کی زبان پر تالے پڑ گئے۔ انم کے معاملے میں علی بہت لچک کھا رہا تھا، اس نے انم کو کھلی چھوٹ دے رکھی تھی۔ یوں ہی 1 مہینہ گزر گیا۔ ایک دن انم بولی میں اپنے والدین سے ملنے کے لیے گھر جانا چاہتی ہوں۔ میں اور علی نے اجازت دے دی مگر ہمیں اس بات کا علم ہی نہیں تھا کہ انم ہمارے گھر سے ہمیشہ کے لیے جا رہی ہے۔ انم نے علی سے کھلا کا مطالبہ کر لیا، ساری باتیں راز ہی رہ گئی تھیں۔ علی نے بھی ان سے طلاق دے دی۔ اب علی بہت غصے میں رہنے لگا تھا۔ وہ بولا امی انم نے میرے ساتھ بہت زیادتی کی ہے، میں نے اس کی وجہ سے عائشہ کو طلاق دے دی مگر اس نے مجھے تماشائی سمجھ لیا تھا، اب میں بھی اس کو دلانے کی خاطر شادی کر کے ہی رہوں گا، مگر وہی حالات اس کے ساتھ ہوتے رہے۔ پھر میں بولی بیٹا تمہاری نظر میں کوئی لڑکی ہے؟ اس نے نفی میں سر ہلا دیا اور بولا امی آپ میرے لیے لڑکی پسند کر لینا، میں یہ شادی جلد از جلد کرنا چاہتا ہوں۔ میں نے حامی بھر لی اور علی کے 5ویں بیوی ڈھونڈنے لگی تھی۔ آخر اس بار مجھے زیادہ پریشانی کا سامنا کرنا پڑا تھا کیونکہ جس کے گھر بھی رشتہ دیکھنے جاتی لوگ مجھ سے پہلا سوال ہی یہی کرتے کہ آپ کے بیٹے کی پہلی 4 طلاقیں کس وجہ سے ہوئی تھیں، تو مجھے خود معلوم نہیں تھا دوسروں کو کیا جواب دیتی۔
خیر یوں ہی وقت گزرتا گیا، مجھے ایک ایسی لڑکی کا رشتہ مل گیا جس کے آگے پیچھے کوئی بھی نہیں تھا۔ میں نے علی کو لڑکی کی تصویر دکھائی اور اس کے متعلق ایک ایک بات اسے بتا دی۔ میں بولی علی اب تم خود ہی دیکھ لو اس جگہ شادی کرنی ہے یا نہیں۔ علی جلدی سے بولا امی میں یہاں پر شادی کرنے کے لیے رضامند، اور یوں زویا میری 5ویں بہو بن کر آئی۔ اس باتوں میں بہت پریشان تھی، سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ آگے کیا بنے گا، اور پھر وہی ہوا جس کا ڈر تھا۔ زویا بھی شادی کی رات بے ہوش ہو گئی۔ جب وہ ہوش میں آئی تو اس نے مجھے کہا کہ میں آپ کے کمرے میں سونا چاہتی ہوں۔ میں اسے اپنے کمرے میں لے کے بولی زویا مجھے بتاؤ تم میرے کمرے میں کیوں آئی ہو؟ کہنے لگی آنٹی علی کے کمرے میں بہت وحشت تھی، میرا دل بیٹھنے لگا تھا اور پھر میری آنکھوں کے آگے اندھیرا چھا گیا۔ جب میں ہوش میں آئی تو بس دل چاہا کہ وہاں سے بھاگ جاؤ، مجھے لگا کہ آپ کے کمرے میں آ کر مجھے سکون مل جائے گا۔ میں بولی تم سے علی نے کچھ کہا ہے؟ بولی ہاں انہوں نے کچھ ایسا ہی کہا تھا جس کی وجہ سے میں بے ہوش ہو گئی۔ میں جھٹ سے بولی بتاؤ بتاؤ کیا بات کہی ہے؟ زویا سوچنے لگی، پھر وہ بولی کہ میں منہ لے گئی ہوں، میں سوچ کے بتاؤں گی۔ اب میری 5ویں بہو کے ساتھ ایک ہی ماجرا ہوا تھا اور میں اس معاملے کی تہہ تک پہنچنا چاہتی تھی، اس لیے میں نے ایک منصوبہ بنایا۔ میں نے سوچا کہ میں خود ہی بیٹے کے کمرے میں جاؤں گی اور آخر ادھر ایسا کیا ہوتا ہے، اس کی بیوی اس کے ساتھ ٹکتی ہی نہیں۔ رات ہوئی تو میں نے زویا سے کہا تم آج شام اپنے کمرے سے مت باہر نکلنا۔ تو بولی کیوں آنٹی؟ علی میرا پوچھیں گے تو ہم کیا کہیں گے؟ تو میں بولی تم اس بات کی فکر مت کرو، یہ معاملہ میں خود ہی سنبھالوں گی۔ زویا ایک شریف لڑکی تھی، وہ بات کی کھال نہیں اتارتی تھی، اس لیے اس نے میری بات مان لی۔ علی شام کو گھر آیا، وہ بولا زویا کہاں ہے؟ میں نے کہا کہ وہ تمہارے لیے کھانا تیار کر رہی ہے۔ وہ یہ بات سن کر خوش ہو کر ساتھ رات کا کھانا کھا کر میں علی کے کمرے میں جا کے چھپ گئی، کیونکہ آج مجھے ہر حال میں اپنے بیٹے کا راز معلوم کرنا تھا۔ میں ہر چیز کا جائزہ لے رہی تھی۔ تھوڑی کچھ دیر گزری تھی کہ کمرے میں علی آ گیا، اور تب میری نظر ایک ایسی چیز پہ پڑی کہ میرے اوسائیں خطا ہو گئی۔ میں 25 سال پیچھے چلی گئی تھی۔ مجھے وہ دن یاد آیا جب میری شادی علی کے ابو کے ساتھ ہوئی تھی۔ میری ان کے ساتھ شادی دوسری تھی اور مجھے پہلی بیوی کے متعلق کچھ بھی نہیں بتایا گیا تھا۔ جب میری شادی کو 3 مہینے گزرے تو میں امید سے ہو گئی۔ میری امید سے ہونے کی خبر سن کر میری ساس اور شوہر بہت پریشان ہوئے۔ میں حیران تھی کہ انہیں خوشی کیوں نہیں ہوئی۔ تب میری ساس نے ایک دن ایک بڑا سا تویز میرے گلے میں ڈال دیا۔ میں نے پوچھا تو میری ساس بڑی خوف زدہ سی نظر آنے لگی۔ وہ کہنے لگی میرے بیٹے کی پہلی شادی جادوگرنی سے ہوئی تھی۔ میں یہ بات سن کے حیران رہ گئی۔ میں بولی کیا آج کل کے دور میں بھی جادوگرنیاں ہوتی ہیں؟ تب میری ساس بولی عورت جو پیروں فقیروں کے چکروں میں پڑی ہوتی ہے نا، یہ جادوگرنیاں ہوتی ہیں۔ تمہیں علم ہے کہ یہ احمد نے اپنی مرضی سے شادی کی ہے؟ ایک دن وہ اپنے ساتھ راشدہ کو لے آیا تھا، کہنے لگا امی یہ میری بیوی ہے۔ میں احمد کی بات سن کر ہی دنگ رہ گئی تھی۔ میں بولی میری ساس بولی کہ تم ایک ایسی لڑکی کو بیاہ کے لے آئے ہو، اس کو میں اپنی بہو کیسے تسلیم کروں؟ تب احمد کہنے لگا ٹھیک ہے، اگر آپ میری بیوی کو نہیں اپنائیں گی تو آپ میرے گھر سے نکل جائیں۔ بیٹا جس نے کبھی میرے سامنے اونچی آواز سے بات نہیں کی، وہ مجھے گھر سے نکال جانے کو کہہ رہا ہے تو چھپ کر ہی رہ گئی۔ پھر اس کے بعد میں ہر وقت بیمار رہنے لگی، یہاں تک کہ میں بستر سے ہلا گئی۔ احمد کو تو میری پرواہ نہیں تھی، وہ اپنی بیوی کی زلفوں کا اسیر تھا۔ ایک دن میری پڑوسن مجھے ایک پیر صاحب کے پاس لے گئی۔ میں نے حساب کروایا تو کہنے لگی کہ تم پر تمہارے بیٹے پر سخت قسم کا کالا جادو کچلایا گیا ہے۔ پیر صاحب نے اس کا توڑ دیا۔ میں تو اچھی بھلی ہوگی، احمد کے سر سے بھی راشدہ کے عشق کا بہت اتر رہا تھا، برائیاں نظر آنے لگی تھی اس کو۔ اب ان میں سے ہر وقت لڑائی جھگڑا رہتا ہے، یہاں تک کہ میرا بیٹا بھی بستر سے لگ گیا تھا۔ مجھے علم ہو گیا کہ یہ راشدہ کے کیا دھرا ہے۔ پھر میں نے احمد کا بھی توڑ کروا دیا۔ احمد سے حجاب ہو گیا تو میں نے اس کی شادی تم سے کروا دی۔ اب تم امید سے ہو تو مجھے فکر ہے کہ راشدہ جادو تم پر بھی کرے گی، تمہارے بچے پہ بھی نہ کر جائے۔ اور پھر میرے علی کی پڑھائی سے پہلے ہی میری ساس جو ہے انتقال کر گئی، اس لیے وہ علی کے لیے کوئی تویز نہیں کروا پائی تھی۔ آج علی کا عمل ہوا تو ایسا لگا کہ ایک بھیڑیا کمرے میں داخل ہو گیا۔ میں خود بے ہوش ہوتے ہوتے بچی تھی۔ خیر میں اگلے ہی روز علی کو ایک بہت پہنچے ہوئے پیر کے پاس لے گئی تو کہنے لگے اس پر کالا جادو کیا تاکہ اس کا گھر نہ بس سکے۔ اس کی بیویاں جو رات کے وقت بے ہوش ہو جاتی ہیں وہ بھی اسی وجہ سے ہو جاتی ہیں۔ علی کے کمرے میں ان تویزوں کی مدد سے ایسی وحشت بھری گئی تھی کہ جو کوئی بھی اس کمرے میں داخل ہونے کا سوچتا وہ بے ہوش ہو جاتا۔ میں نے پیر صاحب سے کہا میرے بچے کے جادو کو توڑ کر دیں پلیز، کوئی ایسا عمل بتائیں جس سے وہ دوبارہ اس قسم کا کوئی تویز نہ چل سکے۔ پیر صاحب کہنے لگے کہ تم لوگوں پر کیا کہنا، جادو کروانے والی تو چل بسی ہے، یہ آخری جادو رہ گیا ہے تمہارے گھر پر، اس کا بھی توڑ ہو جائے گا۔ پھر علی پر ہوئے جادو کا توڑ ہو گیا۔ میں بے حد خوش ہو گئی تھی۔ علی گھر واپس آیا تو اس کی بیوی پہلے چیز اس کے کمرے میں موجود تھی اور مجھے
علم ہو گیا کہ سارے کھیل میں نہ تو عائشہ قصوروار تھی اور نہ ہی میرا علی، یہ سب تو راشدہ کا کیا دھرا تھا۔ خیر، اور وہ اس دنیا سے جا چکی تھی، اپنا کیا وہ اپنے ساتھ لے گئی تھی۔ میں تو اس کی بخشش کے لیے دعا بھی نہیں کر سکتی تھی کہ اس کی وجہ سے میرے بیٹے کی زندگی تباہ ہونے کی سطح تک پہنچ چکی تھی۔